अस्सलामु अलैकुम डियर व्यूअर्स। हमारा आज का टॉपिक है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़रू तख्लीक नूर थे या बशर। ये एक सवाल है जो कि उमूमन पूछा जाता है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने किस चीज़ से तख्लीक फरमाया था। अगर नूर से पैदा किया था तो किस नूर से, ज़ाती या खल्की नूर से। तो देखिए भाइयों और बहनों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर से पैदा नहीं हुए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हज़रत आमना के बतन से पैदा फरमाया है। कफ़ायतुल मुफ्ती में है कि आप हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम और उम्मती और फरमाबरदार, यानी अगर हम खुद अपने आप को अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ग़ुलाम, उम्मती और फरमाबरदार समझते हैं, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अदब व एहतराम करना, आपकी ताज़ीम करना, दायरा शरीयत के अंदर रह कर करना और सुन्नत नबविया की मुताबियत करना ईमान और सलाह की इलामत है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बाएतबार हकीकत इंसान और बशर समझना, बाएतबार सिफ़ात नूर कहना, ये सही है। अना मिन नूरुल्लाहि व खल्क़ि मिन नूरी के मानी ये हैं कि अना मुनव्वरुन मिन नूरिल्लाह वल खल्क़ि मुनव्वरुन मिन नूरी, यानी मैंने रूहानियत और कमाल इंसानियत का नूर बराह रास्त हक़ ताला सुब्हानहू व तआला से बज़रिया वही और फैज़ रब्बानी हासिल किया, और तमाम मखलूक ने इल्म व हिदायत और तज़किया नफ्स का नूर मुझ से हासिल किया। जो ये रिवायत मशहूर है कि अव्वला मा खलक़ा नूरी, यानी सबसे पहले हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूर की अव्वलियत ज़ाहिर होती है, वहाँ ये भी मैं अर्ज़ किए दूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नूर है वो नूर मखलूक है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नूर ज़ाते खुदावंदी से जुदा है, उसका जुज़्व नहीं है, क्योंकि न ज़ाते खुदावंदी को अज्जा में तकसीम किया जा सकता है और ना इसका कोई जुज़्व बाद में मखलूक हो सकता है। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सिफ़ात के लिहाज से बेमिसल कहना भी सही है, क्योंकि तकर्रम आल मारिज, तकर्रम आल मेराज और ख़ातमुल अंबिया वल मुरसलीन होने में और बहुत सी सिफ़ात हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई मिसाल, कोई नज़ीर नहीं है, मगर आयत इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम के ये मानी बयान करना कि तहकीक मैं तुम्हारी तरह का बशर नहीं हूँ, यहाँ नहीं हूँ मैं तुम्हारे जैसा बशर, ये सही नहीं है। ये मानी इस पर मबनी हैं कि इन्नमा में कलमा माँ के मानी नफ़ी के लिए जाएं, हालांकि ये सही नहीं। इन्नमा को मुतज़म्मिन माँ को ला करार दिया गया है, यानी नफ़ी इसमें बाकी नहीं, टूट चुकी है। और अगर माँ कलमा नफ़ी करार दिया जाए तो इला खबर से पहले मुकद्दर मानना पड़ेगा और मानी यूं करने होंगे कि इन्नमा अना इला बशरुम मिस्लुकुम, यानी नहीं मैं बगर बशर मिसल तुम्हारे, यानी हकीकत बशरियत में मैं भी तुम्हारे जैसा हूँ कि इंसान हूँ, माँ बाप से पैदा हुआ हूँ, खाता हूँ, पीता हूँ, सोता हूँ, जागता हूँ, चलता हूँ, फिरता हूँ। तो इसी तरीके से बहुत से औसाफ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अंदर ऐसे हैं जो कि आपकी सिफ़ात के हवाले से देखा जाए तो आप जैसा अखलाक, आप जैसा किरदार, आप जैसी मिसाल, आप जैसा इल्म, आप जैसी तवज्जो, आप जैसा कुर्ब, आप जैसी अल्लाह की पहचान, आप जैसी मार्फत, आप जैसी नबूवत, आप जैसे दुनिया के दीगर मालूमात दुनिया के अंदर किसी शख्स को तो छोड़िए, खुद अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम में भी किसी नबी मोहतरम को भी इतना इल्म या इतनी सिफ़ात अता नहीं की गई जितना आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को की गई हैं। बाकी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर थे या बशर, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर होने से क्या मुराद है
اس حوالے سے مفتی محمود حسن گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک فتویٰ بعین ہی اسی سوال اور جواب کے میں عرض کیے دیتا ہوں، جس میں سوال کیا گیا کہ کلام پاک کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بشر کا لفظ بھی آیا ہے اور نور کا لفظ بھی آیا ہے، جیسا کہ قل انما انا بشر والی آیت مبارکہ اور قد جاءکم من اللہ یہ والی آیت، یعنی یہ سورہ کہف کی آیت نمبر 11 اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 15، ان دونوں آیات کا کیا مطلب ہے واضح طور پر لکھیں۔ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو صرف نور مان لیں اور بشر نہ مانیں، یا بشر مانیں نور نہ مانیں، یا ان دونوں سے کیا مراد ہے؟ تو مفتی گنگوہی صاحب نے جو اس کا جواب عطا فرمایا ہے کہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اللہ تعالیٰ نے بشر قرار دیا اور بشریت کے اعلان کا حکم فرمایا تو پھر آپ کو بشر نہ ماننا خدائے قہار کا مقابلہ کرنا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور فرمایا گیا ہے، اس کا مطلب خود قرآن مجید کے اندر موجود ہے، یعنی آپ کی ہدایت پر عمل کرنے سے آدمی بادیہ ضلالت کی تاریکیوں سے نکل کر سبیل الرشاد اور صراط مستقیم کی روشنی میں آ جاتا ہے، پھر نافرمانی کے محلقات سے بچ کر اطاعت کے جادہ مستقیم پر گامزن ہو کر سخت و غضب کے مظہر جہنم سے نجات پاتا ہے اور رحمت و رضوان کے مظہر جنت میں دخول کی سعادت حاصل کرتا ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ صفات بشری، کھانے پینے، سونے جاگنے، بیٹھنے لیٹنے، خرید و فروخت، جنگ و صلح، نکاح و طلاق، بیماری و صحت وغیرہ امور سے بے نیازی اور بری تھے۔ کفار کہا کرتے تھے، سورہ فرقان کی آیت نمبر 7 میں ہے، یہ کیسے رسول ہیں کہ کھانا کھاتے ہیں اور بازاروں میں چلتے پھرتے ہیں؟ البتہ بشر کے ہونے کے باوجود اللہ پاک نے آپ کو بہت ساری خصوصیات سے نوازا، اپنے حبیب و خلیل بنایا، تمام پیغمبروں کا سید بنایا، قرآن کریم آپ پر نازل فرمایا، ہر قسم کے گناہوں سے آپ کو معصوم رکھا، آپ کے صحابہ و اہل بیت کو وہ درجہ دیا کہ پیغمبروں کے بعد کسی کو نہیں ملا، اپنی رضا اور نجات کو آپ کی اتباع میں منحصر کر دیا، حتیٰ کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر کتاب العقائد کے مطابق اس مسئلہ کی مکمل تفصیل علامہ یوسف لدھیانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کا مضمون دیکھا جا سکتا ہے، جو کہ ان کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہے، جس کا عنوان ہے بشریت انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام۔ بہرحال میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا، انہی مختصر معروضات پر میں یہ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھ کر ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔